شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا I can see beautiful smile on your face, and at the same time I can see the emotional tears as well. मैं आपके चेहरे पर मुस्कुराहट, खुशी और आपके आंख में दबे छुपे आंसू भी देख पा रहा हूँ. और यही प्लेटफॉर्म है इंग्लिश हाउस एकेडमी का जो हौसले बढ़ाता है. ऐसे स्टूडेंट्स का भी जो मदरसा बैकग्राउंड से होते हैं, वो इंग्लिश मीडियम के बच्चों से compete करते हैं, वो कॉलेज के बच्चों से compete करते हैं, वो ग्रेजुएट्स से compete करते हैं, वो पोस्ट ग्रेजुएट से compete करते हैं, वो टीचर्स, लेक्चरर्स, प्रोफेसर्स से compete करके आउट परफॉर्म कर स्टेज पर आकर खड़े होकर डंके की चोट से बोलते हैं कि मदरसे के स्टूडेंट्स हमेशा पीछे नहीं रहते हैं, वो लोग चैंपियंस भी बन सकते हैं. मैं चाहता हूं कि सब लोग इस लड़के को खड़े होकर के तालियां दें. स्टैंडिंग इंग्लिश हाउस एकेडमी ऐसे मदरसे के स्टूडेंट्स को सलाम करता है और इनके हौसलों को सलाम करता है. माशाल्लाह ये जब मेहनत करने उतरते हैं तो सबको पीछे कर देते हैं. ही इज गॉट 99.5. इट्स नॉट दैट इजी. स्पेलिंग देखी जाती है, फुल स्टॉप देखा जाता है, क्वेश्चन मार्क देखा जाता है, कैपिटल लेटर देखा जाता है, और उतनी टफ जो है चेकिंग में इन्होंने 99.5 लिया है. बिग कंग्रेचुलेशंस. आप कहाँ से आते हो? सूरत गुजरात. अच्छा, गुजरात से आते हैं. आप अपने जज्बात बताएं. आप जब यहाँ आए थे क्या आपको लगा था कि इतने सारे हिंदुस्तान के कोने कोने से बच्चे, कॉलेज के, यूनिवर्सिटी के, बॉयज़, गर्ल्स, टीचर्स, लेक्चरर्स, डॉक्टर्स, यहाँ पर इंजीनियर्स, यहाँ पे प्रोफेसर्स है, और आप मदरसा बैकग्राउंड से यहाँ आकर compete भी आपने किया और फर्स्ट प्राइज़ भी, स्टार परफॉर्मर भी लिया आपने. योर फीलिंग्स एंड योर फीडबैक. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू. अल्लाह ताला का करोड़ा करोड़ एहसान है. उसके प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेपनाह एहसान है कि उसने मुझे मौका इनायत किया कि आप हजरात के सामने मुझे इस चीज़ से नवाजा गया, सर्टिफिकेट से नवाजा गया. मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे इदारे का, जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा और हमारे साथियों को इस काबिल समझा कि उन्होंने इतने बड़े मंच पे हमें भेजा, जबकि वो ये बेहतर तरीके से जानते हैं कि मदरसों में इंग्लिश पे ज़्यादा फोकस नहीं हुआ करता है. मदरसे में दिन रात कुरान और हदीस की बातें हुआ करती हैं, दुनियावी मामलात तो बताते हैं मगर इतना ज़्यादा नहीं. मैं इदारे का शुक्रिया अदा करने के साथ साथ अपने वालिद गिरामी का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने माँ बाप दोनों का रोल अदा किया है. मेरी वालदा का 2010 में इंतकाल हो चुका था, लेकिन वालिद मुहतरम ने मुझे एक इदारे में दाखिला दिलवाया. बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी मशक्क़तों के साथ मुझे तालीम दिलवाई, और जब मैंने तालीम हासिल कर ली, मैंने वालिद साहब से कहा कि मैं फ़ला जगह जाना चाहता हूँ, मदरसे वाले मुझे भेजना चाह रहे हैं. वालिद साहब ने मुझे कहा कि बेटा आप जाइए और मेरी दुआएं आपके साथ हैं, आप ज़रूर कामयाब होंगे. इसी के साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मेरे उस्ताद मोहतरम मौलाना अब्दुल रकीब साहब का, कि
اس منچ پہ آنے کے بعد یہاں پہ داخلہ لینے کے بعد بھی مجھے اپنا مقصد پتہ نہیں تھا میں کیوں آیا ہوں. بس مدرسے والوں نے بھیجا ہے تو میں چلا آیا. میں نے منور زما سر کی کوئی ویڈیو نہیں دیکھی ہے. مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ سر کس طریقے کی اسپیچز دیتے ہیں. جب مدرسے والوں نے بھیجا تو مجھے یہ بتا کر بھیجا تھا کہ آپ وہاں ذہن سازی کا کورس کرنے جا رہے ہوں. اب جب میں یہاں آیا مجھے اپنا مقصد بالکل بھی پتا نہیں تھا. پھر سر نے ایک مرتبہ اسپیچ دی اور ہم کو ہمارا مقصد بتایا کہ آپ کس مقصد کے تحت آئے ہیں. میں نے اپنا مقصد پہچان تو لیا مگر مجھے فیڈ بیک دینے والا کوئی نہ ملا. میں جس طرح اپنی روزمرہ کی زندگیاں گزار رہا تھا اسی طرح یہاں سے درس لینے کے بعد اپنے کمرے پہ جاتا اور اسی طرح روزمرہ کی زندگی میری گزر رہی تھی. لیکن میرے استاد نے کرم فرمایا اور انہوں نے مجھے میرے ساتھیوں کے درمیان بیٹھا کر مجھے سمجھایا, مجھے ٹوکا کہ آخر آپ یہاں کیا کرنے آئے ہو. ان کی وہ بات میرے دل میں لگ گئی. میں آپ کو بتاؤں جب انہوں نے یہ کہا تھا میں نے اس ٹائم رات کا کھانا بھی نہیں کھایا, صرف یہ سوچ کر کہ استاد نے کہا ہے میں انشاءاللہ ان کو ضرور کر کے دکھاؤں گا. اور آپ حضرات کے سامنے دیکھیے میں جس علاقے سے جہاں سے آتا ہوں وہ مدرسہ بیک گراؤنڈ آپ جانتے ہیں, آپ میری وضاحت ادا سے دیکھ رہے ہیں. وہاں عام طور سے ایسا ماحول نہیں ہوتا انگلش کا. ہمیں بتایا گیا کہ وہاں بڑے بڑے ڈاکٹرز ہوں گے, بڑے بڑے لوگ ہوں گے, بڑے بڑے عہدے دار ہوں گے. آپ کو ان کے درمیان جا کے پرفارم کرنا ہے اور اچھے نمبر حاصل کرنے ہیں. الحمدللہ اللہ کا کروڑا احسان ہے کہ میں نے محنت کی, اللہ تعالیٰ نے اس کی جزا دی اور میں ابھی آپ کے سامنے کھڑا ہوں. میں اسی طرح شکریہ ادا کرنا چاہوں گا منور زما سر کا کہ جن کی اسپیچ کی بنیاد پر مجھے اپنا مقصد پتہ چلا اور میں ابھی آپ کے سامنے کھڑا ہوں. تھینک یو ویری مچ سر.